अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ता 14 था 20 अक्टूबर 2013 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हिस्से की इब्तिदा में सबसे अहम जो इवेंट है इस हफ्ते में उनका जिक्र करेंगे। यानी 16 तारीख को बरोज़ बुध जो आने वाली ईद उल अज़हा है, सबसे पहले उसकी मुबारकबाद कबूल कीजिएगा इस दुआ के साथ कि ये जो ईद है ये अहले पाकिस्तान के लिए और ख़ास तौर पर तमाम दुनिया के मुसलमानों के लिए वाकई ईद साबित हो और हम तमाम तर बुराइयों, शर्मिंदगियों और तकरीबकारी की वजह से जो हमें नुकसान हो रहा है उम्मत मुस्लिमा को, उससे हमें अल्लाह ताला की तरफ से निजात मिल जाए, हमारी माफ़ी हो जाए। और इसके साथ साथ दूसरा 3 दिन के बाद 19 तारीख को हफ्ते वाले दिन सुबह तहज्जुद के टाइम पे आने वाला जो ग्रहण है उस ग्रहण का जिक्र करूंगा जो कि पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक रात 2:50 में यानी अर्ली इन द मॉर्निंग जो तहज्जुद के टाइम पे शुरू होगा और सुबह जब सूरज निकल रहा होगा उस वक्त तकरीबन 7 बजे के करीब 6:50 पे इसका इख्तिताम होगा। इस दौरान इस ग्रहण के मनफी असरात से बचाव के लिए जो हमें कहा गया उसके मुताबिक हम अपना इस्म आज़म बकसरत पढ़ेंगे, उसकी तकरार करेंगे, नवाफिल अदा करेंगे, सदका खैरात करेंगे। और वो एडवांस भी किया जा सकता है सदका खैरात जो है चांद ग्रहण का। और लेकिन इसके मनफी असरात के साथ साथ इसके जो बेहतर असरात हैं, जिस तरह से पिछले फेज के जादू टूना और बाकी जो चीज़ें हैं उनसे हमें निजात देते हैं ये ग्रहण, तो उसके लिए भी हमें अल्लाह के हुजूर दुआ करना है और अपने आप को इन मनफी असरात से बचाने की कोशिश करना। बात करेंगे हम मौजूदा हफ्ते के पहले हिस्से की और इसकी इब्तिदा करेंगे हम बुर्ज हमल से, एरीज। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। ज़ोहल और तारत तमाम आपके दाजी के 8वें घर में रहते हुए आपके वरासती और इंश्योरेंस जैसे उमूर को काफी हद तक आपके हक में तब्दील कर सकेंगे। जबकि 19, 20 और 21 अक्टूबर को मरीख नेपच्यून मुकाबला के ज़रिए असर दूसरों के साथ नजरियाती इख्तलाफ जो है वो जन्म ले सकता है, जिसकी वजह से आपकी सेहत भी मुतासर हो सकती है। आपके ताले में 19 अक्टूबर को चांद ग्रहण होने की वजह से आप अपने ज़हनी तनाव और मुंतशिर ख्यालात की वजह से डिप्रेशन में जा सकते हैं। और अगर अपने आप को बचाने की कोशिश करेंगे तो उसके लिए नवाफिल अदा कीजिएगा, जो नमाज खुसूफ है चांद ग्रहण की, और उसके साथ सदका खैरात कीजिएगा। अपने इस्म आज़म जो है वो उसकी तकरार कीजिएगा जब तक ये टाइम चल रहा है, और यकीनन आप जो है अपने आप को इन असरात से बचा पाएंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 14 अक्टूबर को आपकी सेहत बेहतर और माली पोजीशन जो है वो मुस्तहकम हो सकेगी। 15 अक्टूबर को बहस तकरार से गुरेज कीजिएगा, वरना लड़ाई झगड़े का अंदेशा जो है वो हकीकत बन सकता है। 16 अक्टूबर को आपका घरेलू माहौल जो है वो जो मौजूदा सियासी मौसम है या इस वक्त जो समाजी तौर पर हम पे डिप्रेशन है उसकी वजह से बहुत ज्यादा मुतासर हो सकता है। 17 अक्टूबर को मोहतात रवैया इख्तियार कीजिएगा जो भी मामला आप सर अंजाम दे रहे हैं। 18 अक्टूबर को अपने गुस्से और जज्बात पर काबू रखिएगा। 19 अक्टूबर को अपने मामला को निपटाते हुए तामुल मिजाजी से काम जो है वो सेल्फ कंट्रोल होना चाहिए आपका, ताकि मामला बिगड़े नहीं। 20 अक्टूबर को कानून और जो भी मुसलमा उसूल है, माशरती उसूल, उनके खिलाफ वर्जी नहीं कीजिएगा, वरना आपके लिए बेहतर नहीं होगा। मौजूदा हफ्ते में आपके लिए मुमकिन तौर पर जो 7 असरात के हामिल दिन है कोई नहीं है, मामूल का हफ्ता है, लेकिन मनफी असरात के हामिल दिन या एहतियात तलब दिन जो है वो यकीनन आपके लिए हैं, और वो हैं 18, 19 और 20 अक्टूबर। इन 3 दिनों में खास तौर पर मोहतात रहिएगा। बुर्ज सौर टॉरस। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम तारा ज़ोहरा 8 था 31 अक्टूबर ज़ाहिर के 8वें घर में मौजूद होगा, जिसकी वजह से आपके कानूनी और शरारती उमूर में फवाइद का उसूल मुमकिन हो सकेगा। 17 और 18 अक्टूबर को ज़ोहरा यूरेनस तस्लीस की वजह से हालात में मुस्बत तब्दीलियों के अलावा मुनफरिद ख्यालात का इजहार और जहनी और तख्लीकी सलाहियतें आपकी जो है वो उजागर हो सकेंगी, जबकि दूसरों पर सबकत ले जाने की, दूसरों को डोमिनेट करने की, उन पर छा जाने की ख्वाहिश जो है वो भी जन्म ले सकती है, और आप शायद उसकी वजह से कुछ थोड़ा जज्बाती भी हो सकते हैं। 19 और 20 अक्टूबर को ज़ायचा के 12वें घर में चांद ग्रहण होने की वजह से आपको अपने हाज़रीन से महफूज रहने के लिए सदकात देना है, इसमें आज़म पढ़ना है, नवाफिल अदा करना है। जबकि इसी दौरान कुछ नागहानी या इमरजेंसी जो एक्सपेंस है वो भी हो सकते हैं, उनसे बचने के लिए इन एडवांस
اپنے آپ کو یعنی مینٹلی طور پر پریپیئر رکھیے گا اور ایڈوانس تیاری کر کے رکھیے گا تاکہ کوئی ڈپلومیٹک وے یوز کیجیے گا تاکہ آپ ان چیزوں سے باہر نکل سکیں۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 14 اکتوبر کو زیادہ تر آپ کی توجہ جو ہے مالی اور شراکتی کاموں کی طرف رہے گی۔ پارٹنرشپ بیس وغیرہ آپ کے کوئی پروجیکٹ چل رہے ہیں تو ان پہ آپ کو بہت زیادہ فوکس کرنا ہوگا۔ 15 اکتوبر کو حالات جو ہیں پہلے کی نسبت آپ کو زیادہ سدھرے ہوئے، بہتر اور سلجھے ہوئے نظر آئیں گے۔ 16 اکتوبر کو وراثت سے متعلقہ معاملات جو ہیں آپ کے حق میں جائیں گے۔ 17 اکتوبر کو جائیداد سے متعلقہ مسائل جلد حل ہو سکیں گے۔ 18 اکتوبر کو خاطر خواہ جو آپ کو مالی فائدہ حاصل ہو سکے گا۔ 19 اکتوبر کو آپ کی اولاد جو ہے وہ آپ کی فرما بردار ہونے کا ثبوت بھی آپ کو فراہم کرے گی، جس کی وجہ سے آپ بہت زیادہ خوش ہوں گے اور خوشی محسوس کریں گے۔ 20 اکتوبر کو جو ہے آرٹسٹک کیپیبلٹی کے حامل لوگ ہیں یا فنون لطیفہ سے جن کا تعلق ہے، آرٹ کے شعبہ میں جو لوگ پرفارم کر رہے ہیں یا اس سے ریلیٹڈ جو بھی پرسنالٹیز ہیں، یقیناً معاشرتی طور پر ان کی حوصلہ افزائی ہو سکے گی۔ موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے ممکنہ طور پر جو 7 اثرات کے حامل دن ہیں وہ 16، 17 اور 18 اکتوبر، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن یا احتیاط طلب دن جو ہے وہ 19 اکتوبر کا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے 19 اکتوبر کو احتیاط کیجیے گا، جبکہ معمول سے بڑھ کے جو آپ کے لیے بہتر دن ہیں ہفتے کے، ان سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ برج 14 جمنائے، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ عطارد تمام ازواج کے چھٹے گھر میں رہتی ہوئے 1 تا 21 اکتوبر مستقیم حالت میں ہوگا، جس سے اپنے ماتحت افراد سے آپ کے مراسم جو ہیں وہ خوشگوار رہیں گے، جبکہ خانہ مال میں مشتری کی تمام موجودگی کی وجہ سے آپ کی مالی پوزیشن بھی مستحکم ہو سکے گی، جبکہ اپنی آمدنی میں اضافہ کے لیے آپ جو کوششیں کر رہے ہیں وہ بھی کامیاب رہیں گی۔ 19 اکتوبر کو عطارد ظہور کران کی وجہ سے آپ کی سوچ میں مثبت پہلو جو ہیں وہ نمایاں ہوں گے اور مسائل کا پازیٹیو جو سلوشن ہے وہ آپ تلاش کر پائیں گے۔ 19 اکتوبر کو ذائقہ کے 11ویں گھر میں چاند گرہن ہونے کی وجہ سے آپ کو حلقہ احباب سے وابستہ جو امیدیں ہیں وہ یقیناً پوری نہیں ہوں گی، جبکہ بہت سے کام بھی حسب منشا یعنی ایز پر یور ڈیزائر، ایز پر یور پروگرام وہ جو ہے وہ فنش نہیں ہوں گے، مکمل نہیں ہو پائیں گی، جس کی وجہ سے وقتی طور پر آپ کو جو ہے نا وہ تھوڑا پریشانی بھی لاحق ہو سکتی ہے۔ تو آپ کو کرنا کیا ہے؟ پریشانی اور گرہن کے منفی اثرات سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے آپ کو 2 نفل نماز خصوف ادا کرنا ہے، اس کے ساتھ ساتھ صدقات دینا ہے، اپنے اسم اعظم کی تکرار کرنا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو ان منفی اثرات سے نجات دے سکے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 14 اکتوبر کو جو کوئی طے شدہ سفر ہے وہ وسیلہ ظفر ثابت ہو سکتا ہے۔ 15 اکتوبر کو منافع بخش معاہدے کر سکیں گے۔ 16 اکتوبر کو دوستوں کا تعاون جو ہے آپ کے ساتھ رہے گا، جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں۔ 16 کو یقیناً قربانی آ رہی ہے تو قربانی کے معاملات میں بھی آپ کو دوست احباب کا تعاون حاصل رہے گا۔ 17 اکتوبر کو گھریلو اور مالی معاملات پر توجہ آپ کو مرکوز کرنا ہوگی یا آپ کی توجہ مرکوز رہ پائے گی۔ 18 اکتوبر کو آپ کو اپنے غصے پر قابو رکھنا ہوگا اور بحث و تکرار سے بھی گریز کرنا ہوگا، ورنہ آگے پھر سائن آف انٹروگیشن نہیں ہوتا ہے، لڑائی ہوتی ہے، جھگڑا ہوتا ہے، تلخی ہوتی ہے۔ 19 اکتوبر کو مالی طور پر آپ کا کوئی نقصان ہو سکتا ہے، اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیجیے گا۔ اچھے انداز سے اپنے معاملات کو طے کرنے کے لیے بہتر اور اچھا رویہ اختیار کیجیے گا۔ 20 اکتوبر کو حسب حیثیت جس بھی لیول پہ آپ ہیں، آپ پرسنل کنوینس اگر خریدنا چاہتے ہیں، لینا چاہتے ہیں تو یقیناً اس میں کامیاب رہیں گے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو 7 اثرات کے حامل دن ہیں وہ تو کوئی نہیں ہے، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن یا احتیاط طلب دن جو ہے وہ 19 اکتوبر کا ہے۔ 19 اکتوبر کو احتیاط سے کام لیجیے گا، اپنے معاملات کو سکون سے، بڑے تحمل سے آگے بڑھانے کی کوشش کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا پہلا حصہ اختتام پذیر ہوا۔